बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपके साथ मोहम्मद मुदस्सिर। तो आज मैं आपके साथ हाजिर हूं एक लेटेस्ट खुशखबरी के साथ, खास तौर पे उन लोगों के लिए जो कि वेट में थे कि पीपीएससी की तरफ से न्यू जॉब्स अनाउंस हों, कौन कौन सी वो जॉब्स हैं, उसमें कैसे अप्लाई करना है, कौन कौन सा स्केल है उनका, खास तौर पे असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर की जैसे कि आज पोस्ट ओपन हुई है। उस पहले जैसे कि सब इंस्पेक्टर की पोस्ट हैं, टीचर की पोस्ट आई, आप असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर की पोस्ट आई हैं, साथ साथ आपके तहसीलदार की, नायब तहसीलदार की भी पोस्ट थी। तो अब सब इंस्पेक्टर के साथ असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर की पोस्ट आ चुकी है। तो उसमें कैसे अप्लाई करना है, क्या क्या क्वालिफिकेशन रिक्वायर है, क्या डेटाबेस रिक्वायर है, क्या एक्सपीरियंस रिक्वायर है, कौन कौन से रीजन के अंदर अप्लाई करना है और कौन कौन अप्लाई कर सकते हैं, ये सारी बातें इंशाल्लाह ताला इस वीडियो के अंदर डिस्कस की जाएंगी। तो मैं अपने तमाम व्यूअर्स से रिक्वेस्ट करूंगा, प्लीज़ इस पूरे वीडियो को देखिएगा ताकि आप कोई भी मिस्टेक ना कर पाएँ। खास तौर पे जब आप अप्लाई कर रहे होते हैं तो आप कोई पूरी वीडियो नहीं देखते, फिर आपको पॉइंट्स की मिसिंग जब पता चलता है फिर आप सोचते हैं ओहो अब तो एडिटिव एप्लीकेशन नहीं हो सकती, हमारे साथ प्रॉब्लम हो गया, वो हो गया। तो ये मैं आपसे बात लाजमी डिस्कस करूंगा, प्लीज़ इस पूरी वीडियो को देख के फिर अप्लाई करिएगा। सबसे पहले मैं आपसे जो बात करूंगा वो करूंगा कि उसका प्रोसीजर क्या है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट रिक्वायर हैं, क्या एक्सपीरियंस रिक्वायर है, क्या क्वालिफिकेशन रिक्वायर है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपसे डिस्कस करूंगा। उसके बाद आपसे डिस्कस करूंगा कि उसमें अप्लाई कैसे करना है। इंशाल्लाह ताला ये थोड़ी सी वीडियो लंबी होगी, आपने इसको पूरा लाजमी एंड तक देखना है। तो चलते हैं हम अपने गूगल पे सबसे पहले। तो उससे पहले मैं आपसे ये भी बता दूं कि हमने होम अप्लाई की सर्विस क्रिएट की हुई है। आप घर बैठे किसी भी जॉब के लिए, किसी भी स्कॉलरशिप के लिए, किसी भी यूनिवर्सिटी के एडमिशन के लिए या किसी भी डाटा एंट्री के हवाले से या कोई जो असाइनमेंट का वर्क होता है या कोई भी काम होता है आपका प्रेजेंटेशन के रिलेटेड या डाटा एंट्री के रिलेटेड, आप घर बैठे हमसे ऑनलाइन अप्लाई करवा सकते हैं और करवा सकते हैं। ये हमारा व्हाट्सएप नंबर दिया गया है 0301202770। इस नंबर पे आप व्हाट्सएप हमें कांटेक्ट करके कोई भी इंफॉर्मेशन हासिल कर सकते हैं। मजीद आपसे ये रिक्वेस्ट करूँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें ताकि आपको किसी भी स्कॉलरशिप के हवाले से, इंटर्नशिप के हवाले से, जॉब के हवाले से लेटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहे। तो अब हम बात करते हैं, सबसे पहले अपने गूगल पे जाना है। सबसे पहले हम बात करते हैं अपने उस ऐड के हवाले से। ये ऐड है जो आपके सामने आज सामने आया है, जो आज पोस्ट इसकी अनाउंस हुई है। वो ऊपर आपको एक्सप्रेस एंड द नेशन डेट 4/11/2012, मतलब 4 आज डेट है और 11 मंथ है और 2020 को ये अनाउंस हुई है। ये सबसे केस नंबर आपके सामने दिया गया। केस नंबर इंपॉर्टेंट होता है जब आप अप्लाई करने जा रहे होते हैं। आपको चलान फॉर्म दिया गया होता है और चलान फॉर्म के अंदर आपने केस नंबर देना होता है, वो आपसे डिस्कस कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये केस नंबर आपने यहाँ पे देना है। उसके बाद यहाँ पे बेसिक स्केल, नेम, नेचर ऑफ द पोस्ट ये आपसे डिस्कस की गई है कि असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर जो स्केल है वो 11 है, सर्विस कोटा लाहौर कोटा ये दूसरा है, ठीक है। ये आपके सामने ये डिस्कस किया गया है। तो लाहौर रीजन के लिए है, उसके बाद सर्विस कोटा शेखपुरा रीजन के लिए, ठीक है। उसके बाद सर्विस कोटा आपके साथ गुजरांवाला रीजन के लिए, ये सारी बातें आपसे डिस्कस की गई हैं, ठीक है। तो ये सब आप देख लें। उसके बाद इधर आ जाएं, फीमेल के लिए हम देख लेते हैं, ये मेल फीमेल के लिए। उसके बाद असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर सर्विस कोटा फैसलाबाद रीजन के लिए और सब साहिबा रीजन के लिए भी है, मुल्तान रीजन के लिए भी है सर्विस कोटा और असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर, ठीक है। ये सारी बातें इंशाल्लाह ताला आपसे इस वीडियो के अंदर डिस्कस की जाएंगे। और हम बात करते हैं अब हमारे मिनिमम जो क्वालिफिकेशन रिक्वायर है हम उसको बात करते हैं कि फर्स्ट पॉइंट जो हमारा है वो बैचलर डिग्री होनी चाहिए हमारी सेकंड डिवीजन के साथ किसी भी यूनिवर्सिटी के थ्रू। उसके बाद सेकंड जो पॉइंट है वो कहता है अमंगस इन द सर्विस हेड कांस्टेबल एंड कांस्टेबल विद 3 इयर्स सर्विस एज हेड कांस्टेबल और कांस्टेबल इन द नॉर्दर्न पंजाब डिपार्टमेंट एंड हैविंग क्लीन सर्विस रिकॉर्ड। अकॉर्डिंग टू मेरे पॉइंट ये लोग सिर्फ वही अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पे सर्विस कोटा का भी बयान किया गया है या सर्विस कोटा के हवाले से भी बताया गया है। ये सिर्फ वो लोग अप्लाई कर सकते हैं जो कांस्टेबल की पोस्ट पे या हेड कांस्टेबल की पोस्ट पे किसी भी दूसरे अदारे के अंदर लाइक किसी भी यूनिट के अंदर काम कर रहे हैं, उनकी सर्विस इतनी हो चुकी है और साथ साथ उनका जो रिकॉर्ड है वो बहुत अच्छा है, कोई भी उनके अंदर नेग्लिजेंस ना हो और अच्छे तरीके से काम कर रहे हो और परफॉर्मेंस अपनी दे रहे हो। उसके बाद अब टेस्ट की बात आती है। ये एज फॉर मेल और फीमेल की जो एज है वो 21 से लेकर 35 तक है। उसके बाद जो सिलेबस फॉर रिटन टेस्ट है वो आपको बता दूं 40% जो आपका सिलेबस होगा वो जनरल नॉलेज से होगा, इंग्लिश नॉलेज जो है वो 40% होगा, उसके साथ साथ आईटी और लैंग्वेज कम्प्रीहेंशन के लिए आपका 20% होगा। तो ये आपने सारी बातें देख लेनी। उसके साथ साथ आप नीचे आ जाएं, यहाँ पे पोस्ट आई है माइंस मिनरल डिपार्टमेंट, ठीक है। ये उनके हवाले से, आपके हवाले से नहीं, अगर आप करना चाह रहे हैं इसको देख लें, अगर आपको इसके हवाले से कोई एक्सपीरियंस है। तो उसके बाद BS16 के लिए असिस्टेंट है ऑन रेगुलर बेस, ओपन मेरिट स्पेशल कोटा 1, उसके लिए मिनिमम क्वालिफिकेशन जो डिग्री फ्रॉम द यूनिवर्सिटी से रिक्वायर्ड है 18
से 25 उसकी एज होनी चाहिए, और यहाँ पे आप देख सकते हैं। ठीक है, ये सारी बातें आप देख लें, इसको डिस्कस कर लें, आपके सामने सारी बातें इंशाल्लाह ताला समझ आ चुकी होंगी आपको। ठीक है, तो अब ये डेट आपके सामने 19 नवंबर इसकी जो है वो लास्ट डेट है। ठीक है, तो जैसे कि जो इसकी लास्ट डेट है वो आपसे डिस्कस की गई है, क्लोजिंग डेट ऑफ आर सबमिशन ऑफ द ऑनलाइन एप्लीकेशन 19 नवंबर 2020 है। तो अब हम बात करते हैं कि इसका अप्लाई हमने कैसे करना है, कहाँ से जाके करना है, कौन सी वेबसाइट पे जाके करना है। खास तौर पे कुछ लोगों को ये भी नहीं इल्म होता। तो आपने सिंपली जाना है गूगल पे जाके PPSC लिखना है, आपने PPSC यहाँ पे ऐड करना है। जैसे ही आप ऐड करेंगे आपके सामने यहाँ पे लेफ्ट साइड पे PPSC.gov.pk पे आपके सामने दिया गया है, आपने इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे वो देखिए जो एडवर्टाइजमेंट 31/2020 है वही आपके सामने इधर भी है। ठीक है, आपको मैं दिखा देता हूँ, ये एडवर्टाइजमेंट है आपके सामने, ये दिया गया है, आप इसको देख सकते हैं। उसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पे जॉब का ऑप्शन है, यहाँ पे जॉब के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप जॉब के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये डेट जो ऐड नंबर है वो यहाँ पे दिया गया है। यहाँ पे क्लोजिंग डेट आपके सामने बताई गई है और ऐड डेट बताई गई है आपके सामने, ये भी आप देख लें। और ये ऐड 31/2020 है। ठीक है, अब लाइक मैं एग्जाम्पल के तौर पे सर्विस कोटा पे अप्लाई करना है। लाइक ये आपको ये बता दूं, आम बंदा नहीं अप्लाई कर सकता, ये सिर्फ सर्विस जिन लोगों की है वो ये अप्लाई करें। ठीक है, तो अब लाइक मैं एग्जाम्पल के तौर पे फैसलाबाद के असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर के तौर पे अप्लाई करता हूँ। यहाँ पे मैं आता हूँ, यहाँ पे इन्फॉर्मेशन को मैं रीड करता हूँ। इन्फॉर्मेशन को रीड करने के बाद मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पे नीचे आ जाता हूँ। यहाँ पे जो इसकी चलान की फ़ी है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट होती है, ये 600 है। पहले सब इंस्पेक्टर नायब तहसीलदार के लिए आई थी, वो 1000 रुपये आई थी, बट यहाँ पे 600 आपने देनी है। तो आप यहाँ पे नीचे आ रहे फिल अप दिस फॉर्म पे क्लिक करें। जैसे आप फिल अप दिस फॉर्म पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे ऑप्शन आता है अप्लाई ऑनलाइन पे। तो उससे पहले आपने क्या करना है, चलान अपना बैंक में सबमिट करवा के सबसे पहले आपने चलान सबमिट करवाना है। चलान सबमिट के हवाले से भी मैं आपको डिस्कस कर दूँ कि चलान आपने कैसे सबमिट करना है। सबसे पहले तो आपने यहाँ पे ऊपर दे देना है। ठीक है, ओपन होता है, मैं आपसे डिस्कस करता हूँ। यहाँ पे आपने अपना जो उसको ओपन करके देखें तो यहाँ पे आपने पब्लिक सेक्रेटरी पंजाब पुलिस पब्लिक सर्विस कमीशन के लिए आपने यहाँ पे नंबर ऑफ द पोस्ट, ठीक है, तो यहाँ पे अपना नेम दे देना है। ये ऊपर बाय होम टेंडर नेम, कैंडिडेट नेम यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद पोस्ट के लिए आ जाएगा। केस नंबर जो आपका यहाँ पे बताया गया वो आपने ऐड करना, और नीचे आपने टोटल अमाउंट वो आपने ऐड कर देनी है। और नीचे ये रिसेप्ट नंबर जो खास तौर पर लोगों को पता नहीं होता रिसेप्ट नंबर क्या होता है, तो आपने बैंक में जब जाना है तो आपके ऊपर लिख देते हैं 216 217, वो आपका रिसेप्ट नंबर है। ठीक है, तो यहाँ पे आगे आपने दूसरा करिए तो यहाँ पे अपने सिग्नेचर भी करने हैं। अब नीचे हम बात करते हैं कि केस नंबर क्या होगा। आपको केस नंबर बता दूं, ये आपके सामने केस नंबर भी मैंने डिस्कस किए थे। ठीक है, वो आपके केस नंबर हैं, ये आपके सामने ये केस नंबर दिया गया है। ठीक है, 90 ब्रैकेट RJ/2020, ये आपका केस नंबर आपने ये पुट करना है वहाँ पे। और नंबर ऑफ पोस्ट भी आपके साथ डिस्कस की गई हैं। तो अब हम बात करते हैं इसमें अप्लाई कैसे करना, फिल फॉर्म कैसे करना। आप अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करें। जैसे आप अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने यहाँ पे CNSE नंबर मांगेगा। एग्जाम्पल के तौर पे मैं ये CNSE नंबर दे देता हूँ 31101 488 1415, ये मैं ऐड करता हूँ। उसके बाद यहाँ पे नीचे आ जाते हैं हम। ठीक है, 31101 488 1415 आपने अपना वो ऐड कर देना। उसके बाद ईमेल एड्रेस की हम बात करते हैं। ठीक है, ईमेल 311 1415। ठीक है, तो अब हम ईमेल एड्रेस की बात करते हैं कि हमारा ईमेल एड्रेस क्या है। ठीक है, यहाँ पे वेबसाइट थोड़ी सी हैवी हो रही है तो इस वजह से प्रॉब्लम हो रहा है। कंटिन्यू पे हम क्लिक कर लेते हैं। यहाँ पे ईमेल एड्रेस हम ऐड कर देते हैं। यहाँ पे एक नंबर मिस है तो इस वजह से वो अभी अपडेट नहीं हो रहा था। 488 1415, यहाँ पे आपने ईमेल एड्रेस चूज़ करना। लाइक एग्जांपल के तौर पर मैं ये ईमेल एड्रेस है, इसको चूज़ करता हूँ। ये चूज़ करने के बाद मैं यहाँ पे अब ऐड नंबर करता हूँ 0309। ठीक है, ये नंबर मैं ऐड कर देता हूँ लाइक एग्जांपल के तौर पे। ये नंबर मैंने ऐड कर दिया। उसके बाद आपने फिल अप द एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक कर देना। ठीक है, ये करने के बाद आपने यहाँ पे जेंडर अपना सेलेक्ट करना, मेल है या फीमेल। लाइक मैं मेल हूँ तो वो ऐड करता हूँ। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ आपने सेलेक्ट करनी जो आपके आईडी कार्ड के रिलेटेड, आपने ये ब्रैकेट यूज़ करनी है 95। उसके बाद ये चूज़ कर लेनी है आपने। तो हम बात कर रहे थे, अपने अजान की वजह से ब्रेक थी। 19 पे हम कर लेते हैं। उसके साथ साथ आप यहाँ पे आके गवर्नमेंट एम्प्लॉई हैं, येस, लाइक आपके गवर्नमेंट एम्प्लॉई हैं, पुलिस के आप एम्प्लॉई हैं, तो आप यहाँ पे ऐड करेंगे सर्विस पंजाब या फेडरल पे, वो आप ऐड करेंगे यहाँ पे आके। उस पर डेट ऑफ ज्वाइनिंग आप ऐड करेंगे। लाइक आपने डेट ऑफ ज्वाइनिंग जो आपकी है, एग्जाम्पल के तौर पे मैं ये ऐड कर देता हूँ 2015 जून, और ये ऐड कर एग्जाम्पल के तौर पे मैं सारी चीज़ें ऐड कर। लेंथ एंड सर्विस, ठीक है, वो ऐड कर देता हूँ। उसके बाद ईयर
یہ ٹھیک ہے. اس کے بعد ڈیز یہ میں ایڈ کر دیتا ہوں. ہیو یو obtained NOC فرام دا امپلائر؟ یس. اس کے بعد آپ یہاں پہ پلیز سلیکٹ ڈو یو اسپیشل کوٹا؟ نو. اس کے بعد آپ نیچے آ جائیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھیں کہ نیچے آپ کے پاس آر یو ریٹائرڈ ریلیز آرمی فورس؟ نو. ٹھیک ہے. اس کے بعد ورکنگ ان ڈسٹرکٹ پولیس ایز اے پرماننٹ؟ یس. کانسٹیبل اور ہیڈ کانسٹیبل. اب دیکھا آپ نے جسٹ 2 آپشن یہاں پہ آتے ہیں کہ آپ کانسٹیبل کی پوسٹ پہ کر رہے ہیں, ہیڈ کانسٹیبل کی کر رہے ہیں. لائک میں ہیڈ کانسٹیبل پہ کلک کرتا ہوں, یہاں پہ کلک کر دیتا ہوں. اس کے بعد ٹو فل دا اپلیکیشن یہاں پہ آگے آپ نے پکچر چوز کرنی ہے. ایک پکچر چوز کر لیں آپ. ٹھیک ہے. یہ میری پکچر ہے, میں یہ اس کو چوز کرتا ہوں. یہ پکچر آپ کی 25 KB سے لیس ہونی چاہیے. میری پکچر آلریڈی 25 KB سے لیس ہے, تو میں نے یہاں پہ ڈائریکٹلی اپلوڈ ہو گیا. اگر آپ کی پک اپلوڈ نہ ہو تو آپ نے یہاں پہ ریڈیوس امیج پہ جانا ہے. وہاں پہ ریڈیوس امیج لکھیں گے تو آپ کے سامنے ایک پورٹل آ جائے گا. پورٹل پہ اپنی تصویر اپڈیٹ کریں گے تو وہاں پہ جا کے 25 کر کے آپ کر سکتے ہیں اپنی. یہاں پہ اپنے CNS کی پکچر اپڈیٹ کرنی ہے تو میں یہی اپنی پکچر لگا دیتا ہوں. ایگزامپل کے طور پہ میں کمپلیٹ کر دیتا ہوں, کیونکہ میں نے اپلائی تو نہیں کرنا, جیسے آپ لوگوں کے لیے ایک ڈیمو شیئر کر رہا ہوں. ٹھیک ہے. یہ آ گیا. اس کے نیچے آپ بینک ریسیپٹ ڈیٹ, یہاں پہ آپ نے بینک جی کی جو رسید ہے وہ آپ نے وہ ایڈ کرنی ہے. ایگزامپل کے طور پہ یہاں پہ میں اپنی تصویر جو تھی بینک کی وہ میں یہاں پہ چوز کرتا ہوں. یہ میری تصویر ہے بینک کی. آپ نے اسے بھی 25 KB کرنا ہے. ٹھیک ہے. 25 KB کرنے کے بعد آپ نے اپڈیٹ کرنا ہے. اس کے بعد آپ نیچے آ جائیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھیں سیٹ ڈیٹ, آج ڈیٹ کیا ہے آپ اس کو دیکھ لیں. آج ڈیٹ ہماری ہے جو کرنٹ ڈیٹ ہے ہماری اکتوبر کا یہ چل رہا ہے ہمارا, آج 4 ہے تو ہم اس کو 4 کو اپڈیٹ کریں گے. اس کے بعد یہ دیکھیے 241 اس طرح کا کوئی آپ کا بینک ریسیپٹ ڈیٹ ہو گیا. آپ یہاں پہ آگے بینک چوز کرنا ہے, اسٹیٹ بینک میں کیا ہے یا نیشنل بینک میں کیا ہے, NPP میں کیا ہے یا کس میں کیا ہے وہ آپ چوز کر لیں. اس کے بعد آپ سٹی نیم چوز کر لیں. لائک میں نے ساہیوال میں کیا ہے تو ساہیوال میں چوز کر لیتا ہوں. اس کے بعد آپ نیچے آ جائیں. نیچے آنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ یہاں پہ آ کے آپ نے برانچ کا نام چوز کرنا ہے. یہ چیک نمبر یہ برانچ چوز کر لیتا ہوں. اس کے بعد سیو انفارمیشن پہ کلک کر لیتا ہوں. جیسے سیو انفارمیشن پہ کلک کروں گا تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ نیکسٹ پہ یہاں پہ کلک کر دینا ہے. نیکسٹ پہ کلک کرنے کے بعد آپ کی یہ دیکھیں کہ آپ کی انفارمیشن یہ بینک ریسیپٹ کی ایڈ ہوگی ہے. اس کے پرسنل ریکارڈ کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں. پرسنل ریکارڈ یہاں پہ ایڈ کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے. پرسنل ریکارڈ ایڈ کرنے کے لیے آپ نے یہاں پہ ایڈ پہ کلک کرنا ہے. جیسے آپ ایڈ پہ کلک کریں گے, کیونکہ اپلیکیشن تھوڑی سی سلو ہو رہی ہے, ویب سائٹ سلو ہونے کی وجہ سے اپلیکیشن تھوڑا سا سلو ہو رہی ہے, تو آپ اس کو ٹینشن نہ لیں. ان شاء اللہ تعالیٰ آپ اگر آپ کے ساتھ بھی یہی پرابلم آ رہا ہے تو آپ کیا کریں کہ اس کو لیٹ نائٹ بیٹھ کے کریں. یہاں پہ ہم چوز کرتے ہیں محمد مدثر کر لیتا ہوں. ریلیجن ہمارا مسلم ہے. اس کے بعد CNS ایکسپائری ڈیٹ میں ایگزامپل کے طور پہ یہ چوز کر لیتا ہوں. ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ چوز کر لیتا ہوں اور یہ چوز کر لیتا ہوں. آپ نے سارے ڈاکومنٹ اپنے پاس لے کے بیٹھنا ہے. یہ میں ایڈریس چوز کر لیتا ہوں اور موبائل نمبر بھی میں یہ چوز کر لیتا ہوں. ٹھیک ہے. اس کے بعد کیا کرنا ہے, آپ نے فادر نیم اپنا یہاں پہ چوز کرنا ہے, جو آپ کے فادر کا نیم ہے ID کارڈ کے آپ کے ریلیٹڈ, یا آپ کے ڈاکومنٹس جو آپ کے ریزلٹ کارڈ ہے اس کے ریلیٹڈ وہ آپ نے چوز کرنا ہے. جنگ پہ ڈومیسائل آپ کا کہاں پہ جنگ سے ہے وہ آپ نے چوز کرنا ہے. ڈومیسائل ایشو ڈیٹ آپ نے یہ چوز ڈومیسائل ایشو ڈیٹ جو ہے آپ کی وہ آپ نے چوز کرنی ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ دیکھ لیں. ٹھیک ہے. ایشو ڈیٹ آپ دیکھیں, ڈومیسائل ایشو ڈیٹ جو آپ کی ہے لائک میں ایگزامپل کے طور پہ یہ کر لیتا ہوں. ٹھیک ہے. 5 اور اب یہاں پہ ماسٹر اسٹیٹس سنگل ہے یا میرڈ ہے وہ آپ نے یہاں پہ ایڈ کرنا ہے. اس کے بعد نیچے آ جائیں. اس کے بعد یہ بات کریں گے ہیو یو اینی ریلیٹیو ورکنگ, کوئی آپ کا کوئی ریلیٹیو جو ہے رشتہ دار جو ہے وہ کوئی آپ کا ورک کر رہا ہے یا نہیں کر رہا, وہ آپ نے اگر ہے تو ٹھیک ہے آپ وہاں پہ ڈیٹیل ایڈ کر دیں, اگر نہیں ہے تو ٹھیک ہے. اس کے بعد یہاں پہ CN رجسٹریشن ایکسپائری ڈیٹ یہ آپ کے لیے نہیں, میڈیکل سرٹیفکیٹ ایشو اپ ٹو ڈیٹ. ٹھیک ہے. اس کے بعد انڈیکیٹ سینٹر, آپ سینٹر کون سا سلیکٹ کرنا چاہ رہے ہیں, لائک میں بھاولپور کرنا چاہ رہا ہوں. نمبر آف چانسز 0 ہے ہمارے پاس. اس کے بعد یہاں پہ آپ نے سیو انفارمیشن کلک کر دینا. جیسے آپ سیو انفارمیشن پہ کلک کریں گے تو آپ کی سیو انفارمیشن ہو جائے گی, تو پھر آپ نے یہاں پہ نیکسٹ پہ کلک کر دینا ہے. نیکسٹ پہ کلک کرنے کے بعد آپ کا یہ ریکارڈ پرسنل ایڈ ہو گیا. اس کے بعد ایجوکیشن ریکارڈ آپ نے یہاں پہ ایڈ کرنا ہے. ایجوکیشن جو آپ کی ہے وہ آپ نے یہاں پہ ایڈ کرنی ہے. ابھی تھوڑا سا ٹائم لے گا. یہ آپ کے پاس سیٹ ہے میٹرک, انٹرمیڈیٹ اور بیچلر آپ نے کیا ہے. یہاں پہ ایک ہی سیٹ آپ کے سامنے آئے گا, تو آپ نے پروسیڈ فردر پہ کلک کرنا ہے. پروسیڈ فردر پہ کلک کرنے کے بعد یہاں پہ آ کے آپ نے چوز کرنا ہے میٹریکولیشن آپ کی ہے, تو آپ یہاں میٹرک سلیکٹ کریں گے. لائک عباسین یونیورسٹی ہے تو یہاں پہ آگے یونیورسٹی آف ساہیوال. اگر آپ کا بورڈ کا نام اس میں نہیں آ رہا تو آپ نے پھر یہ چوز کرنا ہے. لائک اب میرا تو آ گیا تو میں ڈیلیٹ کر دیتا ہوں اس کو. میرے سبجیکٹ کون سے تھے وہ سائنس تھے. ٹھیک ہے. وہ میں ایڈ کر دیتا ہوں. اس کے بعد رزلٹ ڈکلیئر آن یہ میں ایڈ کر دیتا ہوں. یہ میرے پاس اس لیے ہے کیونکہ ہم ہوم اپلائی کی سروس دیتے ہیں, تو آلریڈی میرے پاس یہ سیو تھا, تو اس وجہ سے ڈیٹا میرے سامنے آ رہا ہے. آپ نے یہ پریشان نہیں ہونی کہ میں نے آلریڈی ڈیٹا یہاں پہ انٹر کیا ہوا, نہیں ایسی بات نہیں ہے.
یہاں پہ آپ نے ایڈ انفارمیشن پہ ایڈ کر دینا. اب یہاں پہ اوپر پہ میری انفارمیشن ایڈ ہو گئی ہے. اب ہم بات کرتے ہیں انٹرمیڈیٹ پہ بات کر لیتے ہیں. انٹرمیڈیٹ کے لیے بھی میں یہاں پہ ایک یونیورسٹی چوز کر لیتا ہوں, لائک میں یہ چوز کر لیتا ہوں. اس کے بعد پری میڈیکل جنرل سائنس ہے آپ کا, یا جو بھی ہے وہ آپ یہاں پہ ایڈ کریں. رزلٹ ڈکلیئر آن یہاں پہ 18 پہ کلک کریں. یہاں پہ آگے 18 پہ نہیں, آپ نے یہاں پہ سروس بھی اپنی چوز کرنی, لائک میرا ہے 2015 کا ہے, میں یہ کر لیتا ہوں. مارکس آپ چوز کریں, لائک ایگزامپل کے طور پہ 997 ہی ہیں آپ کے. اس کے بعد ٹوٹل مارکس جو ہے وہ آپ کے 1100 ہیں. 1100 میں یہاں پہ آپ نے آگے ایڈ اندر کوالیفیکیشن پہ ایڈ کر دینا ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد یہاں پہ آپ کے بیچلر کی ڈگری آ جائے گی. بیچلر کی ڈگری کے بعد آپ نے کون سی یونیورسٹی, سیم ہم ڈگری کر لیتے ہیں, سیم یونیورسٹی. اس کے بعد ایم اے انگلش کی ہے, لائک آپ نے رزلٹ ڈکلیئر آن آپ کا 2017 یہ کر لیتے ہیں. اس کے بعد نیچے آ جائیں آپ, مارکس جو obtained جو سی جی پی آپ کی وہ لائیے آپ نے obtain کی ہے, یہ آپ کی ٹوٹل ہے 4. یہ ایڈ کرنے کے بعد آپ یہاں پہ ویریفیکیشن آپ کریں گے, ویریفیکیشن آف دا ایجوکیشن. ٹھیک ہے, یہ ایڈ کرنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے, ویریفیکیشن آف دا ایجوکیشن کے بعد آپ نے ایڈ کرنے کے بعد آپ نے یہاں پہ سیو انفارمیشن آپ کے پاس آپشن آئے گا. ٹھیک ہے, اب ہم ایڈ کرتے ہیں, سماسٹر سسٹم تھا وہ ہم ایڈ کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے, یہاں پہ ویریفیکیشن ڈیٹیل کے ساتھ آپ ایڈ کر دیں. اس کے بعد ایم اے انگلش 2017 وہ کیا کہتے ہیں ہم اس کو دیکھ لیتے ہیں, لائک ہم یہ چوز کر لیتے ہیں, افضل ولی خان یونیورسٹی کو کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے, اب ویریفائی یہ ہم کر لیتے ہیں. اب ایڈ اندر کوالیفیکیشن پہ ایڈ کر لیں, یہ ہماری 3 چیزیں ایڈ ہو گئی ہیں. اس کے بعد ویریفائی ایجوکیشن پہ کلک کریں, ہماری ایجوکیشن ویریفائی ہو گئی ہے. اب سیو انفارمیشن پہ کلک کرتے ہیں. جیسے آپ سیو انفارمیشن پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے آ جائے گا. اس کے بعد نیکسٹ پہ کلک کریں. نیکسٹ پہ کلک کرنے کے بعد کیا ہوگا, آپ کے سامنے سروس ریکارڈ آپ کا پوچھا جائے گا. آپ نے کوئی سروس کی ہے, لائک آپ نے ہیڈ کانسٹیبل ہے یا کانسٹیبل ہیں, تو آپ یہاں پہ ایڈ کریں گے اپنی سروس کے حوالے سے. پوسٹ ہیڈ آپ یہاں پہ چوز کریں, ہیڈ کانسٹیبل تھا. ٹھیک ہے, کانسٹیبل آپ نے پورا لکھنا ہے. اس کے بعد ڈپارٹمنٹ پولیس ڈپارٹمنٹ کر لیں, لائک. ٹھیک ہے, اس کے بعد پوسٹنگ ڈیٹ آپ وہ چوز کریں, لائک آپ یہ پوسٹنگ ڈیٹ آپ کی میں یہ چوز کر لیتا ہوں ایگزامپل کے طور پہ 2018 کر لیتا ہوں. اس کے بعد آپ نیچے آ جائیں, آپ نے اپنی ڈیٹا کریکٹ انٹر کرنا ہے. کرنٹلی سرونگ, یس کرنٹلی سرونگ کر رہے ہیں تو ٹھیک ہے. اس کے بعد نیچے آ جائیں, اسکیل اف اینی, اسکیل آپ کو کوئی ہے تو آپ لائک 9 اسکیل کر دیں یا 7 ہوتا ہے وہ آپ ایڈ کر دیں. اس کے بعد ایکسپیرینس ریلیونٹ, ایکسپیرینس ریلیونٹ ہے, یس ہے. اس کے بعد ایڈ ایکسپیرینس آپ یہاں پہ ایڈ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, یس کرنے کے بعد اس کے بعد ایڈ ایکسپیرینس کے ریلیٹڈ آپ بات کریں, ایکسپیرینس یہاں پہ ایڈ کریں. پوسٹ ہیڈ, ٹھیک ہے, آپ یہاں پہ اسکپ بھی کر دیں تو ایکسپیرینس ہمارا بس یہاں پہ سیو انفارمیشن ہم کر دیتے ہیں, ایک ایکسپیرینس ہمارا ہے. اس کے بعد آپ نے سیو انفارمیشن پہ یہاں پہ کلک کرنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے, آپ کی انفارمیشن سیو ہو جائے گی. اس کے بعد آپ یہاں پہ آ کے پوسٹ ہیڈ پہ کلک کریں, لائک ہیڈ کانسٹیبل ہے ایگزامپل کے طور پہ, آپ نے یہاں پہ انفارمیشن ایڈ کرنی ہے. نو سروس ریکارڈ ہیز بین سیوڈ, یور ٹوٹل ایکسپیرینس از لیس دین ٹوٹل ریکوائرڈ ایکسپیرینس. ٹوٹل ریکوائرڈ ایکسپیرینس 3 ایئر, آپ کا جو ایکسپیرینس ریکوائرڈ ہے وہ 3 ایئر کا ہے. اب میرے سامنے یہ انفارمیشن جو آ رہی ہے وہ غلط آ رہی ہے, میں لائک اس کو ایڈٹ کر سکتا ہوں. ٹھیک ہے, میں ایگزامپل کے طور پہ یہاں پہ اس کو ایڈٹ کر سکتا ہوں, یا ڈیلیٹ ریکارڈ کا آپشن پہ جا کے یہاں پہ ڈیلیٹ بھی کر سکتا ہوں. یہ میرا ریکارڈ ڈیلیٹ ہو گیا. اب میں ہیڈ کانسٹیبل پہ آ کے یہاں پہ ڈپارٹمنٹ چوز کر لیتا ہوں پولیس کا. اب میں ایڈ کرتا ہوں, جو ریکارڈ ایڈ کرتا ہوں وہ میں کرتا ہوں 15 کا. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد ہم نیچے آتے ہیں, 15 کا ایڈ کرنے کے بعد کرنٹلی سرونگ, یس. اس کے بعد اسکیل اف اینی, اسکیل کو تھا 9 وہ ایڈ ہو گیا. اس کے بعد ہم آتے ہیں ریلیونٹ پہ, یس. ٹھیک ہے, اس کے بعد اب نیچے آنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے, سیو انفارمیشن پہ کلک کر دینا ہے. جیسے سیو انفارمیشن پہ کلک کریں گے تو وہ کیا کہتا ہے, نو سروس ریکارڈ ہیز بین سیوڈ, فرسٹ ایڈ ایٹ لیسٹ 1 ریکارڈ اینڈ دین پریس ٹو فنش بٹن. ایڈ دس ایکسپیرینس, ٹھیک ہے, آپ کا ایکسپیرینس سیو ہو گیا ہے. اس کے بعد آپ یہاں پہ سیو انفارمیشن پہ کلک کر کے آپ کی انفارمیشن جو ہے وہ سیو ہو جائے گی. ٹھیک ہے, اس کے بعد یہاں پہ آپ آگے نیکسٹ کریں گے. نیکسٹ کرنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ اگر کوئی مسٹیک آتی ہے تو آپ ہم سے مزید بھی کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. یہاں پہ آ کے آپ نے سبمٹ اپلیکیشن پہ کلک کر دینا ہے. سبمٹ اپلیکیشن کے بعد آپ کی اپلیکیشن جو ہے وہ فلی سبمٹ ہو جائے گی, اور آپ کو ایک نمبر, آپ کے میسج آ جائے گا آپ کے نمبر پہ کہ آپ کی PPSC کے لیے آپ کی جو اپلیکیشن ہے وہ سبمٹ ہو چکی ہے. ہوپس ہو کہ آپ کو یہ ہماری ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی, اور اس طرح کی مزید ویڈیو جاننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں, کمنٹ کریں. جزاک اللہ, شکریہ, اللہ حافظ. Subscribe now and press the bell icon.
Never miss an update.